बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाज़रीन, 27 जनवरी है, जुम्मतुल मुबारक, और जुमेरात की रात 10 बजे 26 जनवरी को मियां बीमार शरीफ की बेटी मरियम सफदर अवान छोटी सी सर्जरी करवाने के बाद लंदन से बजरिया एमिरेट्स एयरलाइंस पाकिस्तान रवाना हो चुकी हैं। जाने के क्या मनाजर हैं आपको अभी दिखाऊंगा अपने व्लॉग में। 12 लोग, 15 टेलीविजन के नुमाइंदे और 3 ढोलची बमुश्किल जमा हो सके और बीबी को लंदन से पाकिस्तान के लिए रवाना किया। इस मौके पर साफियों ने जब उनसे बातचीत करने की कोशिश की तो उन्होंने अपने मनपसंद साफियों को भी लिफ्ट ना करवाई और गाड़ी में बैठकर अपने सिक्योरिटी वालों की मैयत में वहां से रवाना हो गई। 10:30 बजे के यानी एमिरेट्स एयरलाइंस की परवाज जो दुबई रवाना होती है लंदन से, हीथ्रो एयरपोर्ट से उसके जरिए चली गई और ये कहा जा रहा है कि 2 दिन दुबई में क़याम के बाद आखिरकार हफ्ते को जो है वो लाहौर लैंड करेंगी। नाजरीन, लेकिन बड़ी खबर हमारे पास जो है वो ये है कि मियां शहबाज शरीफ ने अपने तमाम कारकुनान को और हमजा कुकड़ी ने भी अपने तमाम साथियों को मोहतरमा सफदर अवान का इस्तकबाल ना करने की हिदायत की है और खबरें ये आ रही हैं कि उनको वीआईपी लॉन्च से पिछला दरवाजा इस्तेमाल करके रवाना कर दिया जाएगा और अवाम की जो छोटी मोटी तादाद एयरपोर्ट पर मौजूद होगी उसको किसी न किसी तरह मुंतशर कर दिया जाएगा। ये तो एक अहम खबर है। इसके साथ साथ चौधरी परवेज लाई की एक ऑडियो लीक भी हुई है जिसमें उन्होंने फवाद चौधरी के बारे में इंतहाई गलीज जुबान इस्तेमाल की। खैर खरीद है, बिल्कुल ठीक। तुसी सुनाओ, मैं बस सादा हाल चाल पूछना सी। शुक्रिया, बड़ा ठीक जा रहा काम। मैं फवाद ਨੂੰ ਭੈਣ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਲੇਟ ਫੜਿਆ ਨੇ ਅੱਜ ਸਵੇਰ 5 ਵਜੇ ਮਾਂ ਜੀ ਨੂੰ ਫੜ ਲੈਂਦੇ ਨਾ ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਣੀਆਂ। सही सही गल है, बिल्कुल ठीक है। ਮੋਟੇ ਨੂੰ ਭੈਣ ਚੋ सही गल की ਭੈਣ ਚੋ ਸਾਡੇ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਪਾਇਆ ਇਹਨੂੰ ਫੜੋ। पहले फड़ लेंदे ते सानी होंदी। हां सही गल की। लेकिन कहने वाले ये कहते हैं कि कुछ ही देर के बाद इमरान खान के पांव पकड़ लिए और माफी मांग ली। अब किस किस्म के ये हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं पाकिस्तान की सियासत में, इस कदर गंद खेला जा रहा है कि गिरफ्तारियों का सिलसिला भी शुरू है और साथ साथ अपने जो है वो बेवफाइयां भी करते नजर आ रहे हैं। इमरान खान इस वक्त पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान की बका की जंग लड़ने वाला अकेला शख्स है जो वहां पर अपने घर जमान पार्क में जख्मी हालत में भी पाकिस्तान की बका की जद्दोजहद का जामन बना हुआ बैठा है। और यहां पर यह भी बताते चले जाएं कि डर्टी हैरी, पंजाब का डर्टी हैरी, जो कि मैं नाम डाल चुका हूं, और उसके साथी पंजाब का डर्टी हैरी मोहसन नकवी और उसके साथी यानी बिलाल सदीक कमियाना सीसीपीओ लाहौर, और उसके साथ साथ ऐसे लोग जो बड़ी देर से इमरान खान के साथ बुग़्ज़ लेकर बैठे हुए थे, अब जो है गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। फरह हबीब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, उनके खिलाफ भी एक मज़ग़ा खेज जो है वो FIR दर्ज की गई है कि जब फवाद चौधरी को गिरफ्तार करके ले जाया जा रहा था तो उन्होंने मज़ामत की, वर्दियां फाड़ दी और पुलिस एहलकारों को मारा पीटा। इस कदर दफात लगाई गई हैं कि आप देखकर हैरान हो जाएंगे। मैं अपनी टीम को कहता हूं कि वो आपको वो FIR की कॉपी साइट पर चलाए। तो नाज़रीन, इससे पहले मैं बात कर रहा था रवानगी की, रुखसती हुई जब लंदन से बेगम सफदर अवान की, तो वो वीडियो आपको दिखाते हैं। Can you let the car behind you, please? No problem. If he says something, if you want to receive you, that's fine. सर ये सब क्या चल रहा है मैडम साहब? अल्लाह का शुक्र है। अब जा रही है पाकिस्तान आज? Stay. Listen. Don't cross.
मैडम तैयारी मुकम्मल है पाकिस्तान की? It's okay, Imran. मरियम साहब कितनी पुरजोश है, नई जिम्मेदारी आपको मिली है? बारह वर्कर्स और 12 जो है वो मीडिया के लोग और 2-3 ढोलची, वो न जाने कौन पकड़ के ले आया। लेकिन फिर भी देखने में ये आया कि लंदन की, बरतानिया की मरकजी क़यादत में से कोई लोग भी वहां मौजूद नहीं था और कहीं भी वो बीबी को रुखसत करते हुए नजर ना आए। यूं लगता है कि धड़े जो हैं वाज़े तौर पर सामने आ चुके हैं। अंजुम चौधरी जो कि शहबाज शरीफ के इंतहाई करीब समझे जाते हैं, वो भी वहां मौजूद नहीं थे और उनके साथ साथ दूसरे ओहदेदार भी वहां मौजूद नहीं थे। यूं लगता है कि हदायत मिल चुकी थी और बेगम सफदरजमान की रुखसती के वक्त जो है वो वहां पर कोई भी मौजूद नहीं था। बहरहाल खुशखबरी तो कैप्टन सफदरजमान के लिए है कि बेगम साहबा आ रही हैं, शायद उनके साथ उनकी मुलाकात का कोई चांस बन जाए और कुछ टाइम जो है वो अपनी मनकूहा बीवी के साथ गुजारने में कामयाब हो जाए। वैसे तो कहा जाता है कि जब भी कोई ऐसी सूरत हाल आती है उनको पेचस लग जाते हैं, मोशन यानी जिनको कहते हैं, पेड़ खराब हो जाता है और वो किसी ना काम के रहते हैं। बहरहाल हमारी ख्वाहिश है कि मियाँ बीवी के इज़्दिवाजी तल्लुकात शरई लिहाज से इंतहाई मजबूत होने चाहिए और बेगम सफदरजमान को अपने खामद को बाकायदा तौर पर वक्त देना चाहिए। कहते हैं कि गरीब आदमी जब गरीब होता है तो उसके पास वक्त ही वक्त होता है और जब कोई अमीर हो जाता है तो उससे पूछो तो कहता है मेरे पास वक्त नहीं है। वक्त कितनी अहम चीज है कि उसी वक्त ने मियाँ बीमार शरीफ को यहाँ लंदन में रहने और अपनी बेटी को आगे करके, हमारे पंजाबी में कहते हैं बेटी आगे कर दी, बेटी को आगे करके, ये पंजाबी की बात है, मैंने मुहावरतन कही है, आम मुहावरा है, घरों में बोला जाता है, बुजुर्गों की मौजूदगी में भी बोला जाता है। बेटी को आगे करके खुद वो यहाँ छुप कर बैठ गए और दो बहादुर भाई भी यानी डब्लू बबलू भी लंदन में छुपे हुए हैं और बहन को दरवाजे तक ना उसकी कार तक यानी के डोली तक रुखसत करने के लिए भी नहीं आए। अजीब बात है, न जाने इन लोगों के अंदर किस किस्म की बेइज्जती पाई जाती है या एक लफ्ज़ जो कहते हैं गैरत पाई जाती है कि बहनों को रुखसत करते वक्त भाई तो रोया करते हैं लेकिन ये घर के गर्म कमरों से बाहर ही नहीं आ सके। बहरहाल जैसा कि मैंने आपको बताया बेगम सफदरजमान पाकिस्तान रवाना हो गई हैं और नाजरीन इसके साथ साथ ये भी बताते चले जाएं कि अब पाकिस्तान में 2-3 किस्म के खेल खेले जा रहे हैं। एक तरफ तो स्टैब्लिशमेंट उर्फ हाफिज हलवा अमेरिका वाले, आपने सुना होगा हाफिज हलवा मुल्तान वाले, लेकिन अब मार्केट में हाफिज हलवा अमेरिका वाले आ चुके हैं। एक तरफ तो वो अपनी गेम डाल रहे हैं और धड़ाधड़ सियासतदानों और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को FIR दर्ज करवा कर गिरफ्तार करवा रहे, नंगा करके तशद्दुद भी करते हैं। और दूसरी तरफ 3 ग्रुप जो है वो तैयार किए गए हैं। ये 3 मुख्तलिफ ग्रुप हैं लेकिन है मुस्लिम लीग नून ही, लेकिन आम तासर ये दिया जा रहा है कि ये मुस्लिम लीग नून के 3 अलग-अलग ग्रुप हैं। एक ग्रुप जो है वो सुलह की लड़ाई के बगैर सियासत करने की बात करता है जिसको शाहिद खाकान अब्बासी और मुसद्दक मलिक लीड कर रहे हैं, जबकि दूसरा एक ग्रुप ज्यादा अग्रेसिव है और वो जो है वो ये कहता है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को माफ नहीं करना चाहिए। तीसरा एक ग्रुप है जो शहबाज शरीफ की मुखालफत करता है, नवाज शरीफ की हिमायत करता है
اور اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف کے بیانیے کو لوگوں میں لے کر جا رہا ہے کہ خود نواز شریف کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی ہے۔ اب یہ ساری پلاننگ اسی طرح سے کی گئی ہے کہ کسی نہ کسی طرح عوام میں میاں بیمار شریف کی ساکھ کو بہتر بنایا جائے، اور اگر یہ ساکھ بہتر بنانے میں کامیاب ہو جائے تو پھر میاں بیمار شریف کو کوشن دیا جائے کہ وہ پاکستان چلے آئیں۔ ورنہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ بھی فارمولہ ناکام ہو گیا، یعنی کہ شاہ خاقان عباسی اور دوسری طرف خواجہ سعد رفیق اور تیسرے لوگ، تو یہ بھی اگر فارمولہ ناکام ہو گیا تو پھر اس تیزی کے ساتھ پلیٹرس گریں گے کہ میاں صاحب کا پاکستان آنا ممکن نہیں رہے گا۔ لیکن دوسری طرف میرے ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں کہ آصف علی زرداری میاں بیمار شریف کو روزانہ کی بنیاد پر ٹیلی فون کر کے پاکستان آنے کے لیے مجبور کر رہے ہیں۔ ناظرین، ان آصف علی زرداری کی اس مجبوری کو دیکھتے ہوئے وہ مجھے واقعات یاد آتے ہیں جب محترمہ بے نظیر بھٹو، جن کے ہمراہ ہم بھی یہاں سے کراچی گئے تھے، جا رہی تھی تو یہاں پر موجود، ابھی بھی موجود ہیں، ان سے پوچھا جا سکتا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے سرگرم کارکن آغا تنویر جو ہیں، وہ انہوں نے باقاعدہ طور پر محترمہ بے نظیر بھٹو کے پاؤں پکڑ لیے تھے اور کہا بی بی آپ پاکستان نہ جائیں، آپ کی جان کو سخت خطرہ ہے۔ لیکن آصف علی زرداری نے بی بی کو اس قدر جو ہے وہ پرجوش کر دیا ہوا تھا کہ آپ کی بہت ڈیمانڈ ہے، آپ فوراً پاکستان آ جائیں گے۔ بی بی اپنے خاوند کی بات کو جھٹلا نہ سکی اور آخر کار شہادت ان کے مقدر میں آ گئی اور وہ ہلاک کر دی گئی۔ اسی طرح آصف علی زرداری میاں بیمار شریف کو یہ فارمولہ پڑھا رہے ہیں کہ آپ کی پاکستان میں بڑی ڈیمانڈ ہے اور آپ فوری طور پر پاکستان آ جائیں۔ لیکن کہنے والے یہ کہتے ہیں اور ہم بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست بڑی گندی اور ظالم ہے، اور ہمارا میاں بیمار شریف کو یہ ایک اچھا اور بڑا مخلصانہ مشورہ ہے کہ آصف علی زرداری جیسے ڈاکو کی باتوں میں آ کر پاکستان مت جائیے گا، ورنہ وہ آپ کی لاش کے اوپر اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنائے گا۔ یہ میں آپ کو پریڈکشن کر رہا ہوں، تو لہٰذا اس بات سے آپ آگاہ رہیں اور لاہور کے سیانے ہونے کا ثبوت دیں۔ سیانے تو خیر آپ بہت ہیں، کبھی آپ ضیاء الحق کے ساتھ بھی سیانہ پن دکھاتے ہوئے آپ نے جنیجو کی مخبری کی، لیکن اس مرتبہ اپنی ہوش و واس کو قائم رکھیں اور سیانہ ہونے کا ثبوت دے کر ابھی پاکستان نہ جائیں، ورنہ آپ کے ساتھ ہاتھ ہو جائے گا، اور یہ ہاتھ پاکستان کا سب سے بڑا بلیکیا ڈاکو جو ہے آصف علی زرداری وہ کرے گا، ٹکٹیں بلیک کرنے والا، آپ جس نے اپنے بہنوئی کو قتل کروا دیا، اپنی بیوی کو جو ہے وہ آج تک پتہ نہیں چل سکا کہ کس کے کہنے پر قتل کیا گیا، لیکن شواہد یہی ہے کہ اس میں بھی اس شخص کا ہاتھ ہے، وہ یقیناً آپ کی جان کو بھی جو ہے خطرے میں ڈال کر سیاست کرے گا اور پھر اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنا ڈالے گا۔ یہ میرا مشورہ ہے، مانے یا نہ مانے آگے یہ آپ کی مرضی ہے۔ میرا کام تجزیہ کرنا، خبر دینا اور آپ کو ایک اچھا مشورہ دینا، ظاہر ہے ایک اچھی انسانیت کا مقصد بھی ہے۔ آپ لیڈر ہیں، آپ موجود تو رہیں نا میدان میں، یہ تو نہیں ہم چاہتے کہ کوئی آپ کو مار دے جان سے اور آپ چلے جائیں کہیں، آپ تو کہتے ہیں آپ لیڈر ہیں، میدان میں موجود رہیں، تو لیکن آپ کو خود کو بھی ابھی تک یہ پتہ نہیں چل سکا کہ آپ کتنے بڑے پوں لیڈر ہیں۔ پوں سمجھتے ہیں ناظرین، پنجابی میں کہتے ہیں جو بالکل پھس ہوتا ہے نا، وہ پوں کہتے ہیں، پوں لیڈر، تو پوں لیڈر ہیں یہ۔ تو اس لیے میں پھر بھی ان کو مشورہ دے رہا ہوں کہ اگر سیاست نہیں کرنی آتی تو کم از کم جان ہی بچا لیں، جان خطرے میں ہے۔ دوسری طرف ناظرین، جان کے خطرے کی بات کریں تو اکیلا پاکستان کا شیر پاکستان بچانے کے لیے عمران خان اپنی جان خطرے میں ڈال کر جدوجہد کر رہا ہے پاکستان کو بچانے کی، لیکن کئی قسم کے ڈرٹی ہیری اس کے ارد گرد موجود ہیں اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح اس کو گرفتار کیا جائے، نااہل کیا جائے، یا پھر مکمل طور پر جو ہے جان سے ہاتھ دھونے پڑے۔ اس سلسلے میں یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی افغانی گروپ ہے جس کو عمران خان کو قتل کرنے کی سپاری وغیرہ بھی کوئی دی گئی ہے، اللہ جانتا ہے اس خبروں میں کیا سچائی ہے، لیکن خبر جب آتی ہے تو ہم آپ تک ضرور پہنچاتے ہیں تاکہ اگر بعد میں کوئی ایسا واقعہ پیش آ جائے تو یہ بات ریکارڈ پر رہے کہ ہم نے آپ کو یہ خبر سے مطلع کر دیا تھا۔ ناظرین، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ فرح حبیب کو گرفتار کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ شیخ رشید کو لال حویلی جو ان کی آبائی اور جدی جائیداد ہے
اس کو خالی کروانے کے لیے بھی کہا جا رہا ہے۔ انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہو گیا ہے۔ پاکستان کی سیاست میں ایک ڈرٹی ہیری نہیں بلکہ کئی ڈرٹی ہیری موجود ہو چکے ہیں۔ جنرل باجوہ ایسے بچے دے کر گیا ہے، ایسے گندے انڈوں پہ بچے دے کر گیا ہے کہ اب پاکستان کو بچانا انتہائی مشکل نظر آتا ہے۔ لیکن میرا یہ ہمیشہ سے ایمان اور یقین ہے کہ جو ملک اللہ اور اللہ کے رسول کے نام پر بنا صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی حفاظت خود اللہ کرتا ہے، اور جو بھی شخص جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ مخلص ہے اس کی بھی حفاظت اللہ کرتا ہے۔ انشاءاللہ عمران خان کی حفاظت، پاکستانیوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ کی ذات کرے گی۔ ہم اوورسیز پاکستانیوں کے دل اپنے پاکستانیوں بھائیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں، اس لیے ہم ہر وقت یہ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو وہ حقائق بتائے جائیں جن سے پاکستان کا بھلا ہو سکے۔ لیکن کریں کیا؟ 314 روپے کا پاؤنڈ آج کی تاریخ میں 26 جنوری کو نہیں مل رہا تھا۔ 276 روپے کا ڈالر نہیں مل رہا تھا۔ وہ جو 5ویں گیئر میں ترقی کرنی تھی بیگم صفدر روان صاحبہ نے، یوں لگتا ہے کہ اس گاڑی کی ٹینکی پھٹ گئی ہے، اور اب جو گیئر باکس بھی اس کا خراب ہو گیا ہے، اور اب پاکستان کی عوام کو ایک حادثے کے دار و مدار پر چھوڑ دیا گیا ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ IMF کے ساتھ تمام شرائط مان لی جائیں گی، اور پھر بجلی کے، پانی، گیس، ہر چیز کے نرخوں میں اضافہ کر کے پاکستانی عوام پر بڑے بڑے بم گرائے جائیں گے۔ تو لہٰذا ہم تو باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہیں، یقین مانیے ہمارے دل سے آپ کے لیے دعا نکلتی ہے، آپ کے تحفظ کے لیے، آپ کے ملک کے تحفظ کے لیے، آپ کے بیوی بچوں کے تحفظ کے لیے، فیملیز کے تحفظ کے لیے ہم اوورسیز پاکستانی ڈھیروں دعائیں کرتے ہیں، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں عمران خان کی قیادت میں پاکستان ایک خوشحال ملک بن جائے انشاءاللہ۔ پاکستان زندہ باد۔